मंगोल फौज भूखे भेदियों की तरह शहर में दाखिल हुई। दुनिया के उस हिस्से को फतह करना जहां सूरज ढलता है। हम वहां जरूर जाएंगे। एक वक्त था जब दुनिया के नक्शे पर बगदाद का नाम सूरज की तरह चमकता था। ये वो शहर था जिसे दरुल सलाम यानी आमान का घर कहा जाता था, जहां की गालियों में अरस्तु और अफलातून की बातें होती थी, जहां के बैतुल हिकमह में पूरी दुनिया का इल्म जामा था। लेकिन तारीख गवाह है कि जब किसी कौम के चरख की लौ सबसे ज्यादा तेजी से भड़कती है तो समझ लो कि अंधी करीब है। मशरिक के सर्द और पथरीले पहाड़ों से एक तूफान उठा, बल्कि वो इंसानी शक्ल में एक आफत थी जिसने अगले 40 सालों में दुनिया का रंग बदल दिया। ये कहानी चंगेज खान के पोते और तूली खान के बेटे के बारे में है। ये कहानी है उस शख्स की जिसने खुद को खुदा का कहर कहा। दुनिया उन्हें हिलाको खान के नाम से जानती है। सवाल यह है कि मुसलमानों ने कौन सी गलतियां की थी कि 500 साल पुरानी अब्बासिद सल्तनत को मिट्टी में मिला दिया और अल्लाह ताला ने हिलाको खान जैसे जालिम को इस अलमी दुनिया पर क्यों मुसल्लत किया। आज हम उस खूनी तारीख के वर्क पलटेंगे जिस पर आज भी दरियाए दाजला का पानी गवाह है। बात है साल 1251 की। मंगोलिया के ठंडे मैदानों में मोंके खान बुढ़ा भाई ग्रेट खान बन चुका था। उसने अपने भाई हलाकू को एक मिशन दिया जो नामुमकिन लगता था। मिशन था दुनिया के उस हिस्से को फतह करना जहां सूरज ढलता है। हम वहां जरूर जाएंगे। हिलाको खान जो बचपन से ही जंग के मैदानों में पला बढ़ा था, उसने एक ऐसी फौज तैयार की जो लड़ना नहीं बल्कि तबाह करना जानती थी। कहा जाता है कि उसकी फौज जब चलती थी तो जमीन कांपती थी। इसके पास चीनी इंजीनियर्स थे जो आग फेंकने वाली मंजनीकें बनाते थे। उसके पास बेहतरीन घड़सवार थे जो घोड़े की पेट पर सो सकते थे और दौड़ते हुए घोड़े से परिंदे की आंख में तीर मार सकते थे। हलाकू का पहला निशाना बगदाद नहीं था। इसका पहला निशाना वो लोग थे जिनसे पूरी दुनिया डरती थी, हशाशीन। ये वो लोग थे जो पहाड़ों की चोटियों पर किला उल मौत जैसे किलों में रहते थे और अजीम बादशाहों का कत्ल करते थे। उनका लीडर रुकनुद्दीन खुरशाह अपने आप को महफूज समझता था, लेकिन हिलाको खान ने साबित किया कि उसके इरादे पहाड़ों से ज्यादा सख्त हैं। उसने अलमूत का वो किला जिसे उकाब का घोंसला कहा जाता था और जिसे कोई फतह नहीं कर सका था, उसे कुछ ही दिनों में मिट्टी का ढेर बना दिया। हशाशीन का खात्मा सिर्फ एक शुरुआत थी। हिलाकू की नजर अब उस शहर पर थी। खालिफा अल मुस्तअसीम बिल्लाह अपने शेष महाल में बैठा, दुनिया से बेखबर, ऐशो अशरत की नींद सो रहा था। बगदाद में इस वक्त खलीफा अल मुस्तअसम बिल्लाह की हुकूमत थी, मगर अफसूस वो अपने बाप दादा की तरह बहादुर और सूझबूझ वाला नहीं था। मौरखीन लिखते हैं कि खलीफा को शिकार खेलने और कबूतर पालने का शौक था, जबकि सरहदों पर मौत दस्तक दे रही थी। हिलाकू खान ने बगदाद की तरफ बढ़ने से पहले खलीफा को एक धमकी भरा खत लिखा। इस खत के अल्फाज आज भी तारीख में महफूज हैं। तुमने लोहे को मोम समझ लिया है। जब मैं गुस्से में आता हूं तो आसमान को जमीन पर गिरा देता हूं। दीवारें गिरा दो, खाइयां भर दो और मेरे सामने पेश हो जाओ। अगर तुमने इनकार किया तो याद रखना, ना तुम बचोगे, ना तुम्हारा शहर और ना ही तुम्हारी फौज। खलीफा के वजीरों ने उसे मशवरा दिया कि हिलाकू को तोहफे देकर वापस भेज दिया जाए। अमीरुल मोमिनीन, आप डरते क्यों हैं? ये वो गफलत थी, वो घमंड था जिसने बगदाद के दरवाजे दुश्मन के लिए खोल दिए। खलीफा ने हलाकू को जवाब में लिखा, अय नौजवान, तुम अपनी जवानी के घमंड में हो, वापस चले जाओ, वरना मैं दुआ करूंगा
اور خدا تمہیں تباہ کر دے گا۔ جب ہلاکو نے یہ جواب پڑھا تو وہ زور سے ہنسا۔ اب انہیں دعاؤں کا نہیں تلواروں کا سامنا کرنا ہوگا۔ جنوری 1258 کا مہینہ تھا۔ سرد ہوائیں چل رہی تھیں۔ بغداد کے لوگوں نے صبح آنکھ کھولی تو دیکھا کہ شہر کے ہلاکو خان نے شہر کا محاصرہ کر لیا۔ اس نے دریا کے بند توڑ دیے تاکہ پانی شہر کے باہر جمع ہو جائے اور کوئی بھاگ نہ سکے۔ پھر اس نے اپنی منجنیقوں کا منہ شہر کی طرف کیا۔ دن رات آگ کے گولے اور بھاری پتھر بغداد کی دیواروں پر برسنے لگے۔ وہ خوبصورت میناریں جو صدیوں سے آذان کی آواز سے گونجتی تھیں اب دھوئیں اور آگ میں لپٹی ہوئی تھیں۔ بغداد کے لوگ بھوک اور خوف سے تڑپ رہے تھے۔ جب میں دور تھا تب تم نے بات نہیں کی، اب جب میں تمہارے دروازے پر ہوں تو میں تب تک نہیں رکوں گا جب تک تم میرے سامنے گھٹنے نہیں ٹیکتے۔ آخرکار 10 فروری 1258 کو بغداد کی دیواریں گر گئیں۔ مونگل فوج بھوکے بھیدیوں کی طرح شہر میں داخل ہوئی۔ اور پھر وہ ہوا جسے لکھتے ہوئے مورخین کے قلم کانپتے ہیں۔ ہلاکو خان نے اپنی فوج کو کھلی چھوٹ دے دی تھی۔ اس نے کہا تھا جو سانس لیتا ہے اسے ختم کر دو۔ تاریخ کے مطابق 40 دنوں کے اندر 8 سے 10 لاکھ مسلمانوں کو قتل کیا گیا۔ لیکن ہلاکو کا ظلم صرف انسانوں تک محدود نہیں تھا، اسے علم سے بھی نفرت تھی۔ اس وقت بغداد میں بیت الحکمہ دنیا کی سب سے بڑی لائبریری تھی، جہاں صدیوں پرانی نایاب کتابیں موجود تھیں۔ طب، فلکیات، ریاضی، فلسفہ۔ ہلاکو کے سپاہیوں نے ان کتابوں کو اٹھا کر دریائے دجلہ میں پھینکنا شروع کیا۔ کہا جاتا ہے کہ اتنی کتابیں پھینکی گئیں کہ گھوڑے ان کے اوپر سے چل کر دریا پار کر سکتے تھے۔ یہ صرف ایک شہر کی موت نہیں تھی، یہ ایک پوری تہذیب کا قتل تھا۔ بغداد جو کبھی دلہن کی طرح سجتا تھا اب ایک قبرستان بن چکا تھا، جہاں صرف کتوں اور چیل کوؤں کی آوازیں تھیں۔ قتل عام کے بعد ہلاکو خان خلیفہ المستعصم کے محل میں داخل ہوا۔ اس نے خلیفہ کو گرفتار کیا اور اسے اس کے اپنے ہی خزانے کے کمرے میں لے گیا۔ ہلاکو خان ایک عالیشان کرسی پر بیٹھا اور خلیفہ کو زمین پر بٹھایا۔ ہلاکو نے حکم دیا کہ خلیفہ کے سامنے کھانا لایا جائے۔ جب تھالیاں لائی گئیں تو ان میں کھانا نہیں تھا بلکہ سونا، چاندی اور ہیرے جواہرات تھے۔ خلیفہ نے حیرانی سے ہلاکو کی طرف دیکھا۔ ہلاکو خان نے طنزیہ مسکراہٹ کے ساتھ کہا، کھاؤ، یہ سونا کھاؤ۔ خلیفہ نے کمزور آواز میں جواب دیا، سونا کیسے کھایا جا سکتا ہے؟ ہلاکو خان نے وہ جملہ کہا جو آج بھی تاریخ میں گونجتا ہے۔ اس نے کہا، اگر تم جانتے تھے کہ سونا کھایا نہیں جا سکتا تو تم نے اسے جمع کیوں کیا؟ تم نے ان دولتوں کو اپنے صندوقوں میں بند کیوں رکھا؟ تم نے ان سے اپنی فوج کو مضبوط کیوں نہیں کیا؟ تم نے انہیں اپنے سپاہیوں میں کیوں نہیں بانٹا تاکہ وہ آج تمہاری حفاظت کرتے اور میں تمہارے دروازے پر نہ ہوتا؟ شاید یہ اللہ کی مرضی تھی۔ تو اب جو تمہارے ساتھ ہوگا وہ بھی اللہ کی مرضی ہوگی۔ اس کے بعد ہلاکو نے خلیفہ کو قید کر دیا۔ روایتوں میں آتا ہے کہ اسے بھوکا پیاسا رکھا گیا اور بعد میں اسے ایک قالین میں لپیٹ کر گھوڑوں کے پیروں تلے روندوا دیا گیا، کیونکہ منگولوں کا ماننا تھا کہ شاہی خون زمین پر نہیں گرنا چاہیے۔ ایک عظیم سلطنت کا وارث مٹی میں مل گیا۔ بغداد کے بعد ہلاکو خان کا گھمنڈ 7ویں آسمان پر تھا۔ اسے لگنے لگا تھا کہ کوئی طاقت اسے روک نہیں سکتی۔ دمشق میں جب کچھ مسلمان عالم اس سے ملنے گئے تو ہلاکو نے انہیں دیکھ کر کہا، میں خدا کا بھیجا ہوا عزب ہوں۔ اگر تم لوگوں نے گناہ نہ کیے ہوتے، اگر تم عیش و عشرت میں نہ پڑتے تو خدا مجھ جیسے ظالم کو تم پر مسلط نہ کرتا۔ یہ بات کڑوی تھی مگر سچ تھی۔
मुसलमान आपस में लड़ रहे थे, फर्कों में बटे हुए थे, इसीलिए अल्लाह ने दुश्मन को उन पर गालिब कर दिया। हिलाकू अब मिस्र की तरफ देख रहा था। उसने मिस्र के ममलूक सुल्तान को एक खत लिखा जो बिल्कुल नमरूद के लहजे जैसा था।